मुलाकात की और इन तमाम मुलाकातों में हमारी जो गुफ्तगू है वो रही है डिसोल्यूशन को लेके, और जो पंजाब असम्बली की डिसोल्यूशन है, जो इस हुकूमत को हमने फैसला किया है कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमतों को हम तहलील कर रहे हैं, उसके ऊपर जो मेंबरान हैं उनकी राय ली है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तमाम मेंबरान हैं वो इमरान खान साहब को अपनी ओपिनियन दे रहे हैं कि इस फैसले के ऊपर फौरी अमल किया जाए। और इसलिए हमने हमारे जो इत्तेहादी हैं PMLQ के दोस्त, उनको भी हमने ये कन्वे कर दिया है कि तहरीक इंसाफ ये असम्बलियाँ तहलील करने का इरादा रखती है, और इंशाअल्लाह ताला जो टाइम फ्रेम है वो यही है, यही दिसंबर में ही हमने ये फैसला किया है कि असम्बलियाँ तहलील होंगी हर सूरत में। और इसके ऊपर तहरीक इंसाफ के अंदर एक अब यूनानिमिटी है, एक इत्तफाक़ राय है कि हमने ये लाजमी तौर के ऊपर असम्बलियाँ तहलील करनी है। उसके साथ साथ जो इस वक्त सूरत हाल है उसको हम देख रहे हैं, जिस किस्म का अनफॉर्चुनेटली हम देख रहे हैं कि जो तहरीक इंसाफ के ऊपर जो पिछले 7-8 महीने में जो पॉलिसीज़ आई हैं उनमें हम उम्मीद रखते हैं कि जल्द से जल्द तब्दीली लाई जाएगी। जो इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट एक बोझ उठाए हुए है, जरदारी, फजलुर रहमान और नवाज शरीफ के जो सियासी लाशों का जो बोझ है इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर, और जिससे उनकी कमर दोरी हुई है, हम देख रहे हैं कि वो कितनी जल्दी इस बोझ से निजात हासिल करेंगे। और पाकिस्तान में इदारों का गैर सियासी किरदार जो है वो तमाम कौम इसको देख रही है। बदकिस्मती से अभी तक हम देख रहे हैं कि इदारों का गैर सियासी किरदार नहीं हुआ, और खसूसन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिस तरीके से एक्ट कर रहा है वो बड़ी इसके ऊपर हमारी तशवीश है। एक तरफ जो इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन हैं और मेंबरान हैं उनके ऊपर हैं, उन केसेस की हियरिंग नहीं हो रही, और हमें इमरान खान की डिस्क्वालिफिकेशन के ऊपर इन्हीं लोगों से, यानी हुए बीमार जिसकी सबब उसी अतार के लौंडे से दबा लेते हैं, जिनसे हमारे गिले हैं, जो हमारे इस वक्त एक सियासी जमात के एहलकार बने हुए हैं, आप उन्हीं के पास हमें रोज़ भेज देते हैं कि जी आप इनसे अपना केस सुनवाएं। तो मेरा ये ख्याल है कि जो हमारी स्पेशली अदालतें हैं उनको जो आज़ादाना फैसले करने चाहिए, चाहे वो आज़म सवाती का केस हो, चाहे वो शहबाज गिल का केस हो, और सबसे अरशद शरीफ की जो शहादत का केस है, हमें वो आज़ादाना जिसकी जो तवक्को की जाती है एक जुडिशल सिस्टम से, उस तरह के फैसलों की जो फैसले जो हैं वो नज़र नहीं आ रहे, और उसकी वजह से पाकिस्तान के अवाम में और इदारों में एक दूरी जो है महसूस हो रही है। और तहरीक इंसाफ वो वाहिद जमात है, इमरान खान वो वाहिद लीडर है जो अवाम के दरमियान, अवाम और रियासत के दरमियान एक पुल का किरदार अदा करते हैं, जो कौम और रियासत के दरमियान एक ब्रिज का किरदार अदा करते हैं। और ये ज़रूरी है कि इमरान खान के इस किरदार को तस्लीम किया जाए और पाकिस्तान को एक सही जमहूरी रियासत बनाना PTI का एक इस वक्त हमारा जो पहला नस्बुल ऐन है वो ये है कि हम पाकिस्तान को एक जमहूरी रियासत बनाना चाहते हैं। और जमहूरी रियासत का मतलब ये है कि जहाँ पर तमाम ताकतवर हल्के पाकिस्तान के अवाम की राय के सामने सर तस्लीम खम करें। ये वो बुनियादी असूल है जो हमने तय करना है, जिसके ऊपर हमने अमल दरामद कराना है। हमारी सियासत इस वक्त अवाम के दरमियान है और हमारी सियासत अवाम ही लीड करेंगे। ये जो निगोशिएशंस की बातें हैं, ये जो बातें गुफ्तगू है, हम पहले ही कह चुके हैं, ये गुफ्तगू चाहे आप बिहाइंड द सीन कर लें, चाहे आप सामने कर लें, एजेंडा सिर्फ एक है। वो एजेंडा ये है कि आपने इलेक्शन कब करवाने हैं। इस वक्त जो मईशत है हमारी, जिस पर हम आज अभी बात कर लेंगे, वो आपके सामने है। हमारी गवर्नेंस सिस्टम मुकम्मल तौर के ऊपर इस वक्त अफगानिस्तान से ताल्लुकात मुकम्मल ख़राब हो चुके हैं। दूसरी तरफ हिंदुस्तान इस वक्त दोबारा जो पाकिस्तान के खिलाफ एक रिशा दवानियाँ है वो शुरू कर चुका है। जो हालात है हमारे वो आपके सामने हैं। लिहाजा हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द इंतखाबात हों और मुल्क पाकिस्तान के मुंतखब जो लोग हैं उनके हवाले किया जाए। हमारे साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये कि आज लाहौर की मुख्तलिफ मार्केट्स के ताजर रहनुमा और ताजर नुमाइंदगान इमरान खान साहब से मिल के गए हैं, और जो मंडियों के अंदर और मईशत के अंदर बेचैनी की सूरत हाल है और तबाही की सूरत हाल है उससे इमरान खान साहब को आगाह किया। जगह जगह मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज के बंद होने की और वर्कर्स को और लेबरर्स को फारिग करने की इतलात सुनने में आ रही हैं। मैं वाज़ेह करता रहूँ कि इतने बुरे हालात कोरोना की वबा जब पाकिस्तान पे आई थी तब भी नहीं हुए थे, जो पिछले 7 माह में हो चुके हैं। जिस रेट पे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान डॉलर का अनाउंस कर रही है, ऐलान कर रही है कि ये हमारा एक्सचेंज रेट है, उस रेट पे डॉलर ना इंटर बैंक मार्केट में फराहम है, ना ओपन मार्केट में दस्तयाब है। आज खाम माल खरीदने के लिए और स्पेयर पार्ट्स खरीदने के लिए ताजरों ने और सनतकारों ने खान साहब को बताया कि हमारे LCs नहीं खुल रही, और इतनी बेचैनी हो चुकी है कि समझ नहीं आ रहा कि आगे का रास्ता क्या है। उसकी वजह यह है कि जिन्होंने रास्ते का तयन करना है, जो मुसल्लत होकर आए, बड़े शौक से आए, उन्होंने अभी तक मईशत के हवाले से कोई रास्ता नहीं दिखाया, कोई रास्ता उन्होंने नहीं दिया। हाँ, अगर हमें कोई रास्ता नजर आया है तो उनके केस बंद होने का रास्ता नजर आया। पहले जिन केसेस के अंदर तमाम गवाह जो थे वो पुरसरार तरीके से मार दिए गए या फौत हो गए या कत्ल कर दिए गए, अब उन केसेस के अंदर लोगों को बाइज्जत बरी करता
ہوتے نظر آ رہے ہیں. اور ایسے لگتا ہے کہ ریس لگی ہوئی ہے کہ پہلے حمزہ کا کیس ختم ہوئے گا, سلمان کا ہوئے گا, مریم کا ہوئے گا, نواز شریف کا ہوئے گا, اسحاق ڈار کا ہوگا. بس آپس میں ان کی ریس ہے اپنے اربوں ڈالر بچانے کے لیے, اور ملک پورا اس وقت ایک تباہی کا منظر پیش کر رہا ہے. اور آگے کا کیا راستہ ہے, اس کا راستہ نہ ان کو معلوم ہے, نہ اس میں ان کی کوئی دلچسپی ہے. جس دن حالات بالکل ہی بے قابو ہو جائیں گے, کیس ان کے بند ہو چکے ہوں گے, یہ واپس اپنے ایون فیلڈز میں, اپنے سرے کے محلات میں اور اپنے ایمریٹس ہل کے اوپر جو گھر تعمیر کیے ہوئے ہیں وہاں پہ جا کے ایک پرسکون زندگی گزاریں گے. جبکہ میں اور آپ جن کا جینا مرنا اس ملک میں ہے, وہ ہم یہاں پہ بیٹھ کے جو ان کی تباہی کے اثرات تھے وہ ہمیں سفر کرنے پڑیں گے. تو حالات, خطرات جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھتے جا رہے ہیں, معیشت کے لیے بڑھتے کیا جا رہے ہیں, خطرات تو شروع ہو گئے ہیں. اور میں یہ توقع کر رہا ہوں, خدا نہ خواستہ اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو, لیکن بالکل جس طرح سامنے یہ نظر آ رہی ہے, نہر نظر آ رہی ہے, اس طرح مجھے نظر آ رہا ہے کہ چیزوں کی قیمتوں, جو قیمتیں ہیں ان کی, ہر چیز کی قیمت بڑھنے والی ہے اور ہر چیز کی شارٹیج بھی آنے والی ہے. کیونکہ آپ کا امپورٹر, آپ کا صنعت کار, آپ کا تاجر اس وقت کچھ امپورٹ کر پا نہیں رہا, چاہے وہ خام مال ہوئے, تیار مال ہوئے, اسپیئر پارٹس ہوں. ان ساری چیزوں کا اب ایک, آپ سمجھ لیں کہ ایک بحران آ چکا ہے پاکستان کے اندر, اور ہمارے کسی منسٹر کے پاس کوئی پلان نہیں, نہ اس کے اندر کوئی, نہ ان کے پاس کوئی پلان بنانے کا ابھی تک انہوں نے اندیشہ بھی نہیں دیا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایسے حالات پاکستان میں شاید کبھی جنگ کے دوران بھی نہیں آئے جو معیشت کے آج حالات اس فاشسٹ حکومت نے اور اس جابر حکومت نے اس ملک کے اوپر جو ظلم کیا اس سے آ گئے ہیں. جی مولانا فضل الرحمان صاحب نے خواتین کے حوالے سے اس میں تحریک انصاف کی خواتین نے لاہور کے 3 تھانوں میں درخواست جمع کروانے کی کوشش کی, درخواست جمع نہیں ہوئی. آج مانگا منڈی میں شہباز گل کے خلاف ایک عام شہری کے کہنے پہ مقدمہ درج ہو گیا. پہلے مقدمات سندھ اور بلوچستان سے درج ہو رہے تھے, کیا پنجاب حکومت میں بھی معاملہ تو کنٹرول میں نہیں ہے؟ جہاں پہ عمران خان کی ایف آئی آر نہیں درج ہو رہی تو باقیوں کی کیا ہو رہی ہے؟ جو ہے وہ اس وقت پرائز ہائی جا رہی ہے. اوپر جا رہی ہے. اسی صورتحال میں جو ڈاکٹر صاحب لائے تھے انہوں نے, ساگار صاحب, وہ عرف الوی صاحب سے بات کرتے دکھائی دیتے ہیں, 2-3 ملاقاتیں ہو چکی ہیں. کیا یہ کون سا ریلیف لینے کی کوشش ہے معیشت کے حوالے سے, کہ جو چیزیں یہ کہہ رہے تھے کہ ڈالر 200 سے نیچے آ جائے گا, لیکن وہ بھی کافی نہیں آ رہا؟ نہیں, ڈالر تو آج بھی مہنگا ہو گیا ہے. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, ابھی بھی مصنوعی طور پہ کیپٹل کنٹرولز کر کے, جب آپ جس ریٹ پہ ڈالر اناؤنس کر رہے ہیں اس ریٹ پہ ڈالر دستیاب ہی نہیں ہے, اس ایکسچینج ریٹ کا فائدہ کیا؟ دیکھیں نا, آج یہ کہہ رہے ہیں 224-225 کا ڈالر ہے, مجھے لے کے دکھائیں اوپن مارکیٹ سے یا انٹر بینک مارکیٹ سے. کسی صنعت کار کو اس پہ ایل سی کھول رہی ہیں, ایل سیاں تو کھل رہی ہیں 232 میں, اوپن مارکیٹ میں ریٹ 250 سے بھی اوپر ہے. تو میرا خیال ہے وہ, میرا یہ خیال ہے حماد صاحب کو جو ہے میں نے یہ کہا کہ ڈار صاحب کو کہیں کہ $500 اس ریٹ پہ لے کے. پاکستان تحریک انصاف ایک بڑی سیاسی جماعت ہے, تو جو اسٹیبلشمنٹ کی نئی قیادت آئی ہے اس کی جانب سے بھی کچھ مثبت پہلو, مثبت چیزیں سامنے نہیں آئی. ہمیں صرف ایک ہی پہلو چاہیے, اور وہ یہ ہے کہ آئینی کردار میں اسٹیبلشمنٹ واپس ہے. اور جب آئینی کردار میں واپس ہو جائے تو پتہ چل جائے گا. یہ سب سے پہلے تو میڈیا کو پتہ چلے گا. یہ فرمائیے گا ایف آئی آر ہو گئی ہے پنجاب کی حکومت, آپ دیکھیں نا, پنجاب میں عمران خان کی ایف آئی آر ہو نہیں رہی, شہباز گل کے اوپر ایف آئی آر ہو گئی ہے, تو اس سے اندازہ لگا لیں کتنی ہماری حکومت. سر آج اپوزیشن کے جو کیمپ ہیں وہاں پہ وفاقی حکومت سے وہ یہ ذکر کر رہے ہیں کہ چودھری پرویز بھائی نے آپ سے کہا تھا کہ ہم اپنا وقت جو ہے وہ پورا کریں گے, وہ بھی 3 ماہ کے لیے ان کو وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے تیار تھے. کیا ایسی کوئی بات خان صاحب کے ساتھ ڈسکس ہوئی ہے؟ خان صاحب کے ساتھ مکمل ڈسکشن ہو گئی ہے. چودھری پرویز الہی صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو ہمارا مدعا یہ ہے کہ ہم نے جو بھی فیصلہ ہے وہ آپ نے کرنا ہے, ہماری رائے یہ ہے کہ اس کو تھوڑا آگے کریں. لیکن پی ٹی آئی کا فیصلہ یہ ہے کہ ان کی مشورہ جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے, ہم اس کو بڑی اہمیت دیتے ہیں. لیکن ملک کے حالات یہ ہیں کہ اگر ہم نے آگے کریں گے تو ملک جس طرح بھی ہمارے کہا ملک ڈیفالٹ کر جائے گا, پھر فائدہ ہم کچھ سارے ایک دوسرے کا منہ دیکھتے ہیں. ایک بات میں ایڈ کرنا چاہوں گا, ابھی تو دیکھیں جو ہماری ریاست ہے یا جو جابر حکمران بیٹھے ہیں وہ ڈھونڈتے ہیں کہ کون لوگ ہیں جو لوگوں کو باہر نکال سکتے ہیں, جن پہ لوگوں کا اعتماد ہے اور ان پہ کریک ڈاؤن کیا جاتا ہے. جس طرف معیشت کے حالات جا رہے ہیں اور جس طرح بے روزگاری بڑھی ہے, خدا نہ خواستہ وہ وقت دور نہیں کہ جب بندے تلاش کیے جائیں گے جو لوگوں کو واپس گھروں کے اندر بھیجنے کی قابلیت رکھتے ہوں. جو حالات جا رہے ہیں وہ بہت خراب ہیں. اس میں صرف 2 چیزیں ایڈ کر لوں, 1 سیکنڈ, کہ میں حماد بھائی کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ 8 ماہ کے اندر اس تجربہ کار ٹیم نے 2 کروڑ لوگ خطے غربت سے نیچے طرف لے کے گئے ہیں, اور 8 ماہ کے اندر 22 لاکھ لوگوں کو بے روزگار کیا ہے. اور مولانا کی بات کا میں جواب دوں کہ ایک تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ جس کی بھی ماں بہن بیٹی ہے اس شخص کے نام کے ساتھ مولانا لگانا چھوڑ دیں. دوسری بات کہ یہاں پہ جتنے بھی اس جماعت سے وابستہ لوگ اور جن کا الحاق ہے اس فضلو کے ساتھ, میں وہاں جس جگہ پہ ان کے لوگ کھڑے ہوں, میں عورتوں سے اپیل کرتی ہوں کہ آپ نے ان کو ووٹ نہیں کرنا. کیوں؟ کیونکہ مریم نے بھی اس بیان کو کنڈیم نہیں کیا, کیونکہ یہ پولیٹیکل لیڈرشپ کو انہوں نے گالی نہیں دی, انہوں نے پبلک کو دی ہے, عام ماؤں بہنوں بیٹیوں کو دی ہے. اور نہ ہی بے نظیر کے نام پہ جو لوگ سیاست کر رہے ہیں انہوں نے یہ زحمت گوارا کی, وہ جو بلاول ایک پرچی کے اوپر بن گیا تھا اپنی اماں کی شہادت پہ, اور نہ ان کی بیٹیوں نے اس کے اوپر اسٹیٹمنٹ دی کہ وہ اس شخص کو کہیں کہ اپنے الفاظ واپس لو. جہاں تک رہے گی ایف آئی آر عوام ہر روز ان کے خلاف درج کر رہی ہے, اس کو وہ اسٹیمپ کرے گی. انشاءاللہ بہت ساری ایف آئی آر رجسٹر ہوں گی, جس دن ذرا الیکشن کرائیں پھر ان کو بتائیں گے. صاحب آپ یہ تو بتائیے گا,
नहीं तो कोई मसला नहीं है, हुकूमत ना माने फिर जो कौमी असम्बली का इलेक्शन है वो अक्टूबर में हो जाएगा और केपी और पंजाब के इलेक्शन जो है वो 20 मार्च से पहले होकर नई हुकूमतें आ जाएंगी। इंशाल्लाह। सिर्फ यह है कि केपी और पंजाब में ये हुकूमतें 5 साल के लिए होंगी, वो फिर आगे देख लेंगे कि इनको कैंडिडेट भी मिलते हैं यहाँ पे कि नहीं। पंजाब में बेदई भुट्टाई ने इसके कहने पर आपके साथ वफादारी का रास्ता शुरू किया, क्या आप उसके कहने पर आपके साथ बेवफाई नहीं करेंगे? देखिए बात यह है कि अपनी पॉलिटिकल रियलिटीज़ देखनी होती हैं। PMLQ जो है उसमें भी फैसला करना है कि आगे इलेक्शन में उनको क्या सूट करता है। वो एक इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल पार्टी है, तो वो देख लेंगे अगर PTI के इत्तेहाद के बगैर वो इलेक्शन लड़ना चाहते हैं या इत्तेहाद के साथ लड़ना चाहते हैं। चौधरी साहब का बड़ा वाज़ेह और मोहम्मद साहब का स्पेशली मैं समझता हूँ उनका बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है कि वो PTI के साथ रहेंगे। और PTI के अगर साथ रहना है तो असम्बली तोड़नी पड़ेगी। हमारे साहब आप ये बताइएगा कि बकौल चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो एक कौमी असम्बली की सीट है वहाँ उससे अगर जनरल इलेक्शन होते हैं 10 करोड़ और सूबाई असम्बली में तकरीबन 7 करोड़ के करीब खर्च होता है। अगर आप जनरल इलेक्शन की बात करते हैं तो आपको इसका साथ है कि वो आप मशीद तो पहले खराब है, इस तरह हम डिपार्ट का भी करीब चले जाएंगे तो बड़ी बड़ी भारी रकम। देखिए इलेक्शन का खर्चा एक तरफ, जो रोजाना की बुनियाद पे $2 अरब तो आपका वैसे बाहर चला गया जब आपने रजीम चेंज ऑपरेशन किया। उसके बाद रूस से सस्ता तेल ना खरीद के $3 से $4 अरब का तो आप अब तक वो नुकसान कर चुके हैं। उसके अलावा जो ये नलायकों का टब्बर हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया, जिस तरह के ये बयान देते हैं, द फैक्ट कि ये अपने केसों के अलावा किसी और चीज़ में दिलचस्पी नहीं रखते। मार्केट के अंदर जो सेंटिमेंट की तबाही हुई और मिसमैनेजमेंट हुई, कई 100 अरब का तो वो नुकसान हो गया। तो मेरे भाई ये इलेक्शन का जो खर्चा है ना, ये तो अब इस मुल्क को बचाने की इन्वेस्टमेंट है, ये तो मुल्क को बचाने वाला है। थैंक यू। बड़ा वैसे